बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन मुल्क में बन चुकी है, इंतखाबात का अमल मुकम्मल हो गया है, नंबर गेम क्लियर है, लेकिन इवन देम जो हालात में क्लैरिटी है वो क्लैरिटी नज़र नहीं आ रही। माजी के जो बड़े पक्के दोस्त थे आज वो एक दूसरे के खिलाफ खड़े नज़र आ रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो माजी में पीडीएम लीडरशिप को लीड कर रहे थे, पीडीएम की जमातों को लीड कर रहे थे, वो अब बाकिया जमातों से नाराज़ और अलहदा खड़े नज़र आ रहे हैं। इवन मौलाना साहब के साथ अख्तर मैंगल साहब और महमूद खान अचकज़ई साहब और दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ भी इस वक्त नाराज़ नज़र आ रही हैं मुस्लिम लीग नवाज़ और बिलखसूस पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से। प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे। फिर ये कि इन हालात में जो हुकूमत बनेगी कितना मुश्किल होगा उसके लिए मामला को कैरी करना, इसको भी डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मौजूद है नैयर हुसैन बुखारी साहब, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। नैयर बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नैयर बुखारी साहब, पीपल्स पार्टी को अंदाज़ा था कि मौलाना साहब आप लोगों से इतने नाराज़ हो जाएंगे, जितनी सख्त उन्होंने तनकीद की है आप लोगों पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, तो अंदाज़ा था कि मौलाना साहब इतने नाराज़ हैं आप लोगों से? शुक्रिया। देखिए, हर सियासी जमात का सियासत करने का अपना अंदाज़ है और वो अपना मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं और हालात व वाक़यात को सामने रख के वो अपना मौक़िफ़ देते हैं। इलेक्शन से पहले, बल्कि मैं कहूँगा अगस्त 2023 से पहले कोलिशन गवर्नमेंट थी, बैठे हुए थे। ऑब्वियसली उसके बाद इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट होगी। इलेक्शन कैंपेन के बाद जो रिज़ल्ट्स आए तो हर सियासी जमात को जो रिजल्ट पे उनके कंसर्न्स हैं, रिजर्वेशंस हैं, उनकी एक्सेप्टेबिलिटी उसके बारे में उनको राय देने का उनका हक बनता है। तो मौलाना ने अपना एक मौका दे दिया जो उनको रिजल्ट मिला, बावजूद इसके कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं रिजल्ट पे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा नेशनल इंटरेस्ट को प्रायोरिटी दी। आप 2018 के इलेक्शन को देख लें, मौलाना और PMLN उस वक्त भी पार्लियामेंट में बैठने को तैयार नहीं थे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने उनको परसुएट किया। जो अब रिजल्ट्स आए नेशनल असेंबली के, जो इलेक्शन हुए हैं, आप देखें, आप बताएं कि व्हाट इज़ वे फॉरवर्ड। ये तो पीपल्स पार्टी को क्रेडिट जाता है कि हम सिस्टम की कंटिन्यूटी पे बिलीव करते हुए हम इन इंतखाबात पे हमारा बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स हैं, उसके नताइज से उसको बावजूद। तो बुखारी साहब, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप फिर सोच क्या रही है इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से? आप लोग उनको मनाने के लिए कोई बातचीत करेंगे या आपने जिस तरह कहा कि और हम मसले हैं, अब आप उनकी तरफ ज़्यादा फोकस्ड हैं? देखिए, बुनियादी तौर पे सोचना तो PMLN को चाहिए कि जो गवर्नमेंट बना रहे हैं, जो प्राइम मिनिस्टर की स्लॉट ले रहे हैं और जिनको 169 प्लस वोट्स चाहिए, या जिनको सिंपल मेजॉरिटी दिखानी है नेशनल असेंबली में, तो बुनियादी जिम्मेदारी तो उनकी है और वो एफर्ट्स करें उसके लिए और वो रुजू करें। अगर वो समझते हैं कि उनको मौलाना की ज़रूरत है, इसका फैसला तो वो करना है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो गवर्नमेंट नहीं बना रही। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फैसिलिटेट ज़रूर कर रही है इनको कि आप बना लें। हमने अपना कैंडिडेचर विड्रॉ कर लिया। चेयरमैन ने कहा कि बिल्कुल जी, मैं PM स्लॉट के लिए कैंडिडेट नहीं हूँ। अब जो PMLN की जिम्मेदारी बनती है ना, मौलाना साहब से रिव्यू करे। अच्छा बुखारी साहब, मौलाना साहब ने बड़ी सख्त गुफ्तगू की है आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से। उन्होंने जो पैसों का जिक्र किया, अमेरिकन एजेंट का जिक्र किया, तो आप लोग कोई जवाब देना चाहेंगे इस पर मौलाना फजलुर रहमान साहब को? मैं समझता हूँ कि इस वक्त की पॉलिटिक्स जो सिनेरियो है पॉलिटिकल, उसमें जितना वाइज डिसीजन आसिफ अली जरदारी साहब लेते रहे हैं या लिया है, शायद ही किसी और पॉलिटिशियन ने लिया हो। जरदारी साहब बिल्कुल जज्बाती अंदाज में सियासत नहीं करते। वो मुल्की मामलात को मुल्क के इंटरेस्ट के हवाले से देखते हैं और उस तरह वो एक्ट भी करते हैं और रिव्यू भी करते हैं। तो मौलाना साहब बड़े गुर्बत रही उनको आसिफ अली जरदारी साहब के साथ, और अभी जो अगर आगाज़ हुआ इस किस्म की गुफ्तगू का, तो आसिफ अली जरदारी साहब ने तो नहीं किया। शायद मौलाना साहब को एहसास हो जाए कि उन्होंने अच्छा अंदाज नहीं इख्तियार किया, तो वो फिर फैसला कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी भी हार्श वर्ड्स यूज नहीं किए किसी पॉलिटिक्स के लिए। अच्छा बुखारी साहब, ये बताइएगा कि मुस्लिम लीग नवाज़ के बहुत से हल्के ये क्लेम कर रहे हैं कि वो कोशिश कर रहे हैं
کہ پیپلز پارٹی کو کابینہ میں شامل کرنے کے لیے منایا جائے، اور اب یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کچھ سیکنڈ فیز کے اندر پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ ہوگی. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ اب جب آپ لوگ اناؤنس کر چکے ہیں کہ آپ قومی اسمبلی میں پرائم منسٹرشپ کے لیے مسلم لیگ نواز کے شہباز شریف صاحب کو ووٹ کریں گے، تو اس کے بعد جو آپ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ وہ ابھی بھی تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہے، وہ کن ایشوز کے اوپر آپ لوگ پھر تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں؟ نہیں، دو باتیں کہ ایک تو وہ کہتے ہیں کہ حکومت کا حصہ بنے، اوبیسلی اس لیے کیٹاگوریکلی ہماری سی سی کا ایک ڈسیزن ہے، وہ ہم نے ڈسیزن ان کو کنوے کر دیا. اور سیکنڈلی ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی 6 ممبر کمیٹی ہے جو پی ایم ایل این کی کمیٹی کے ساتھ نیگوسیشن کرتی ہے، پارلیز ہو رہے ہیں اور وہ موڈیلٹیز طے ہو رہے ہیں کہ فیوچر جو کانسٹیٹیوشنل آفیسز ہیں ان کے لیے کیا لائحہ عمل ہوگا اور کس طرح آگے پارلیمان کو چلانا ہوگا، وہ تو ہے. جہاں تک ہے کہ پی ٹی آئی سے بات کرنے کا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ویسے تو پاکستان پیپلز پارٹی ڈائلاگس پہ بلیو کرتی رہی ہے، لیکن اس ڈائلاگ کو تو خود عمران خان نے خود بلاک کر دیا. تو انہوں نے ٹیوزڈے والے دن جو ان کی کورٹ پروسیڈنگ تھی، انہوں نے کہا جی پی ایم ایل این سے، پیپلز پارٹی سے اور جے یو آئی سے بات نہیں ہو سکتی. آبویسلی پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ اب کیونکہ اس سے پہلے میری قیادت چاہتی تھی کہ بالکل گفت و شنید ہو پولیٹیکل فورسز کے درمیان، پھر ہماری قیادت نے فیصلہ کیا، ہماری سی سی نے فیصلہ کیا کہ ہم امیدوار نہیں ہیں، کینڈیڈیٹ نہیں ہیں پی ایم سلاٹ کے، اور کو ہم کہتے ہیں کہ وہ لے لیں اور ہم ان کو گورنمنٹ بنانے میں بھی کریں گے، سپورٹ بھی کریں گے ان کو. اچھا بخاری صاحب، آخر میں یہ بتائیے گا کہ کیا یہ ممکن ہے کہ بلوچستان اسمبلی کے حوالے سے آپ مولانا صاحب کو کچھ ایسی چیز آفر کریں جس سے وہ آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہو جائیں؟ کیونکہ بلوچستان اسمبلی میں بھی آپ لوگ چلیں، لیڈنگ رول تو آپ کا ہے، لیڈنگ نمبرز آپ لوگوں کے پاس ہیں، لیکن مولانا کی پارٹی نے بھی اچھے نمبرز وہاں پہ سیٹ کے اعتبار سے حاصل کیے ہیں. دیکھیں وہ تو دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پہ جو بلوچستان اسمبلی میں ہے پولیٹیکل پارٹیز کی کیا پوزیشن کیا ہے. پھر وہاں پہ ہر جماعت یہ بھی کنٹینڈر ہوگی کہ ہمارا سی ایم ہو، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا سی ایم ہوگا. اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا سی ایم ہوگا، کولیشن پارٹنرز ہمیں دینے پڑیں گے. الائنس کی اگر گورنمنٹ ہوگی تو آبویسلی گیو اینڈ ٹیک تو ہوتا ہے پالیٹکس میں. جو پوزیشنز دیکھی جائیں گی وہاں پہ مولانا کے علاوہ بھی دیگر جماعتیں بھی موجود ہیں، وہاں پہ این بی موجود ہے، وہاں پہ انڈیپینڈنس بھی موجود ہیں، وہاں پہ ہے اچھا رئی صاحب کی جماعت بھی ہے، میگل صاحب کی جماعت بھی ہے. تو بہت ساری جماعتیں ہیں. تو وہ جو نمبر اچیو کرنا ہے ٹارگٹ، وہ دیکھ لیا جائے گا کہ کس کو ساتھ میں لانے سے اچیو ہوتا ہے. لیکن ہمارا کنٹینشن یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ بلوچستان میں گورنمنٹ الائنس کی گورنمنٹ بنے گی، کولیشن کی گورنمنٹ ہوگی، وہ ہم بنائیں گے اور سی ایم کی سلاٹ کے لیے ہم امیدوار ہیں. بالکل ٹھیک، بہت شکریہ نہیر حسین بخاری صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکریٹری جنرل نہیر حسین بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.